लेग्रांड को अनवर अली के साथ रहते हुए 1.5 महीना गुजर गया। इस अरसा में उसे जीन के मुतालिक कोई इतला न मिली। पांडिचेरी में जब कोई नया जहाज आता तो उसके सीने में उम्मीदों और आरजुओं के चिराग जगमगा उठते। बंदरगाह पर जाते हुए जीन के तस्वुर से उसकी दुनिया मुस्कुराहटों और नगमों से लबरेज हो जाती। फिर जब उसे जहाज से उतरने वाले मुसाफिरों में जीन नजर न आती तो वो अपने आप को झूठी तसल्लियां देने की कोशिश करता। शायद जीन अभी तक जहाज के अंदर छुपी हुई हो और कप्तान ने उसका दूसरे लोगों की मौजूदगी में बंदरगाह पर उतरना मुनासिब ख्याल ना किया हो। जब बंदरगाह खाली हो जाती तो वो ज़रा जुर्रत से काम लेकर जहाज के कप्तान के पास जाता और ये तसल्ली करने के बाद कि जहाज पर कोई और मुसाफिर नहीं, वो उससे इस किस्म के सवालात पूछता। आपके जहाज पर कोई ऐसा मुसाफिर तो नहीं था जिसे आप बीमारी की वजह से रास्ते में छोड़ आए हों? मैं मैसूर की फ़ौज में मुलाजिम हूँ और मुझे अपने एक दोस्त का इंतज़ार है। गुज़िश्ता चंद हफ्तों में मॉरिशस से आने वाले किसी जहाज को कोई हादसा तो पेश नहीं आया। एक दिन आसमान पर बादल छाए हुए थे, फ़ज़ा में हब्स था और अनवर अली अपने खैमे से बाहर एक कुर्सी पर बैठा हुआ था। अचानक लेग्रांड भागता हुआ उसके करीब पहुंचा। अनवर अली को उसकी परेशान सूरत ये बताने के लिए काफ़ी थी कि कोई मुतवक्के हादसा पेश आने वाला है। खैर तो है? उसने लेग्रांड की तरफ देखते हुए सवाल किया। लेग्रांड ने मगमूम लहजे में जवाब दिया, मोसियो, इंस्पेक्टर बर्नार्ड पांडिचेरी पहुंच गया है। मैंने उसे जहाज से उतरते देखा है। मैं ये मालूम नहीं कर सका कि ये जहाज़ कहाँ से आया है, लेकिन अगर ये जहाज़ मॉरिशस से होकर आया है तो हो सकता है जीन भी इस पर सवार हो। मैंने इंस्पेक्टर को देखने के बाद बंदरगाह पर ठहरना मुनासिब ख्याल नहीं किया। अनवर अली ने पूछा, उसने आपको देख तो नहीं लिया? नहीं, जहाज़ से उतरते ही पांडिचेरी के चंद अफसर उसके गिर्द जमा हो गए थे और मैं वहाँ से खिसक आया था। अनवर अली ने कुर्सी से उठकर अपने सिपाहियों में से एक नौजवान को आवाज़ देकर बुलाया और उसे चंद हिदायत देने के बाद लेग्रांड की तरफ मुतवज्जे होकर कहा, आप फ़ौरन यहाँ से रवाना हो जाएं। मैंने अपने आदमी को समझा दिया है कि वो आपके साथ यहाँ से चंद मील दूर एक जगह पर पहुंचकर मेरा इंतज़ार करें। मैं शाम तक बंदरगाह से तमाम मालूमात हासिल करके आपके पास पहुंच जाऊंगा। अगर जीन इस जहाज़ पर आई है तो मैं उसे अपने साथ लाने की कोशिश करूंगा। बस सूरत दीगर आपको ज़रूरी हिदायत मिल जाएंगी। अगर जीन इस जहाज़ पर ना आई तो भी आप इंस्पेक्टर बर्नार्ड की मौजूदगी में यहाँ ठहर कर उसका इंतज़ार नहीं कर सकते। आपके लिए यही बेहतर होगा कि आप पांडिचेरी की हदूद से निकल जाएं। उसके बाद अगर जीन यहाँ पहुँच गई तो उसे आपके पास पहुँचाना मेरा जिम्मा है। लेग्रांड ने कहा, मुझे डर है कि जीन शायद आप पर एतमाद न करे, लेकिन जब आप उसे जीन की बजाय मादाम लेग्रांड कहकर मुखातिब करेंगे तो वो बहुत कुछ समझ जाएगी। आप तसल्ली रखें। जीन ख्वाह किसी नाम से सफ़र कर रही हो, मुझे तलाश करने में कोई दिक्कत पेश नहीं आएगी। ये कहकर अनवर अली दिलावर खां की तरफ मुतवज्जे हुआ और उसे 2 घोड़े तैयार रखने का हुक्म देकर बंदरगाह की तरफ चल दिया। थोड़ी देर बाद लेग्रांड और अनवर अली का एक साथी घोड़ों पर सवार होकर मगरिब का रुख कर रहे थे। पांडिचेरी से कोई 15 मील दूर एक छोटी सी नदी के पुल के करीब पहुंचकर लेग्रांड के रहनुमा ने अपना घोड़ा रोका और कहा, जनाब, उन्होंने हमें यहीं रुकने का हुक्म दिया था। लेग्रांड ने अपना घोड़ा रोकते हुए कहा, तुम्हें यकीन है कि उन्होंने हमें इसी जगह पहुंचने के लिए कहा था? जी हाँ, कृष्णागिरी की तरफ यही रास्ता जाता है और मैं कम से कम 8 मरतबा यहाँ से गुजर चुका हूँ। ये कहकर नौजवान घोड़े से उतर पड़ा और लेग्रांड ने उसकी तकलीद की। उन्होंने अपने घोड़े एक दरख्त के साथ बांध दिए और नदी के किनारे बैठ गए। लेग्रांड के लिए इंतज़ार के लम्हात इंतहाई सब्र आज़मा थे। वो कभी उठकर इधर उधर टहलना शुरू कर देता, कभी अपना खंजर निकालकर दरख्त की शाखें तराशने लगता, कभी निढाल सा होकर नदी के किनारे बैठ जाता और संगरेज़े उठा उठाकर पानी में फेंकना शुरू कर देता। जब आसपास कोई आहट या आवाज़ सुनाई देती तो वो भागकर पुल पर पहुंचता, लेकिन सवार और पैदल गुजर जाते और वो कलेजा महसूस कर रह जाता। शाम के 4 बजे के करीब बारिश शुरू हो गई और वो एक तनावर दरख्त के नीचे सिमट कर खड़े हो गए। थोड़ी देर बाद उन्हें घोड़े की टाप सुनाई दी और लेग्रांड के साथी ने कहा, लीजिए, वो आ गए। लेग्रांड भागकर पगडंडी की तरफ बढ़ा। उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था, लेकिन अनवर अली को तन्हा देखकर लेग्रांड के पांव जमीन से पेवस्त होकर रह गए। अनवर अली ने उसके करीब पहुंचकर घोड़े की बाग खींची और नीचे उतरते हुए कहा, मुझे अफसोस है कि मैं आपके लिए कोई खुशखबरी नहीं लाया। जीन इस जहाज़ पर नहीं आई। ये जहाज़ पोरबुन से यहाँ पहुँचा है। मैं कप्तान से मिलकर आया हूँ। इंस्पेक्टर बर्नार्ड के मुतालिक अभी तक सिर्फ इतना मालूम हो सका है कि उसका भतीजा पांडिचेरी की फ़ौज में मुलाजिम है और वो उसके पास ठहरा है।
लेकिन ये ज़ाहिर है कि सिर्फ एक भतीजे से मिलने का शौक़ उसे यहाँ तक आने पर आमादा नहीं कर सकता। हमें अब ये दुआ करनी चाहिए कि जीन इसकी मौजूदगी में यहाँ ना पहुँचे। मैं कोशिश करूँगा कि मॉरिशस में आपके बहनोई को इस नई सूरत हाल से आगाह कर दूँ, लेकिन अगर जीन वहाँ से रवाना हो चुकी है तो आप पांडिचेरी में रहकर उसकी कोई मदद नहीं कर सकते। इसके बाद अनवर अली ने अपने घोड़े की जीन के साथ बंधा हुआ सफरी थैला उतारा और लेग्रांड के हाथ में देते हुए कहा, इस थैले में आपके लिए रात का खाना, कुछ रुपए और 3 तारुफी खत हैं। एक खत मैंने कृष्णागिरी के फौजदार के नाम लिखा है, वो आपको श्रीरंगपट्टम पहुंचाने का बंदोबस्त कर देगा। दूसरा खत मोसियो लाली के नाम है और मुझे यकीन है कि वो आपकी हर मुमकिन आयानत करेगा। तीसरा खत मैंने अपने भाई के नाम लिखा है, श्रीरंगपट्टम में आप उसे बेहतरीन दोस्त पाएंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो मेरा भाई आपके लिए श्रीरंगपट्टम के बड़े से बड़े आदमी की अयानत हासिल कर सकेगा। मेरा ये आदमी आपको कृष्णागिरी पहुंचाकर वापस आ जाएगा। आप वहां पहुंचते ही मेरे नाम इस मजमून का एक खत लिखकर इसके हवाले कर दें कि आप सुल्तान की फ़ौज में मुलाजिम हैं, और अगर आपकी बीवी पांडिचेरी पहुंचे तो मैं उसे आपके पास पहुंचाने का बंदोबस्त कर दूँ। जीन अगर आपके हाथ की तहरीर पहचानती है तो वो मुतमईन हो जाएगी। इसके अलावा अगर वो इंस्पेक्टर बर्नार्ड की मौजूदगी में यहाँ पहुंची तो ये ख़त मेरे काम आएगा। अब मैं फ़ौरन वापस जाना चाहता हूँ। जीन की गैर मुतवक्के आमद के पेश नज़र मेरा हर वक्त वहाँ मौजूद होना ज़रूरी है। मुमकिन है कि आज रात ही मॉरिशस का कोई जहाज़ वहाँ पहुँच जाए। मैं बंदरगाह पर इस बात का इंतज़ाम कर आया हूँ कि जब कोई नया जहाज़ आए मुझे खबरदार कर दिया जाए। अनवर अली ने किसी तवक्कुफ़ के बगैर मुसाफे के लिए हाथ बढ़ा दिया और लेग्रांड ने उसके साथ मुसाफा करते हुए कहा, मौसियो आप बहुत रहमदिल हैं। 3 हफ्ते बाद अनवर अली तलुए आफ्ताब से 1 घंटे बाद एक जहाज़ की आमद की इतला पाकर बंदरगाह पर पहुंचा तो वहाँ इंस्पेक्टर बर्नार्ड और पांडिचेरी की पुलिस के 2 अफसर मौजूद थे। अनवर अली के लिए ये गैर मुतवक्के न था। इंस्पेक्टर बर्नार्ड इससे पहले भी हर नए जहाज़ की आमद के वक्त बंदरगाह पर मौजूद होता था। पांडिचेरी पहुंचने से 2 दिन बाद उसने अनवर अली के कैंप से फ्रांस के उन आदमी के मुतालिक मालूमात हासिल करने की कोशिश की थी जो मैसूर की फ़ौज में भर्ती होकर जा चुके थे, और अनवर अली ने उसे सिर्फ वो कागजात दिखाकर मुतमईन कर दिया था जिनमें लेग्रांड का कोई जिक्र नहीं था। बर्नार्ड अनवर अली को यह भी बता चुका था कि मैं एक निहायत ख़तरनाक इनकलाबी की तलाश में हूँ जो पेरिस से एक खूबसूरत लड़की के साथ फरार हो चुका है। जहाज़ बंदरगाह से अभी कुछ फासले पर था। अनवर अली कुछ देर तजब्जुब और परेशानी की हालत में इंस्पेक्टर और उसके साथियों से चंद कदम दूर खड़ा रहा। बिलाखिर एक पुलिस अफिसर ने उसकी तरफ देखकर हाथ से इशारा किया और वो तेजी से कदम उठाता हुआ आगे बढ़ा। इंस्पेक्टर बर्नार्ड ने उसकी तरफ मुतवज्जे होकर कहा, मौसियो मैं अभी ये सोच रहा था कि आज आप क्यों ना आए। अनवर अली मुस्कुराया, मेरा ख्याल है कि मैं वक्त पर पहुंच गया हूँ। मकामी पुलिस के एक अफसर ने कहा, मौसियो अनवर अली बड़ी बाकायदगी के साथ हर जहाज़ देखते हैं। अनवर अली ने जवाब दिया, अब यहाँ आपके जहाज़ देखने के सिवा मुझे और काम ही क्या है। खुदा का शुक्र है कि मुझे वापस बुला लिया गया है, वरना मैं यहाँ बेकारी से उता गया था। आप जा रहे हैं? हाँ। कब? बहुत जल्द। मैं सिर्फ अपनी जगह किसी नए आदमी का इंतज़ार कर रहा हूँ। अनवर अली ये कहकर इंस्पेक्टर बर्नार्ड की तरफ मुतवज्जे हुआ, कहिए आपको अपनी मुहिम में कोई कामयाबी हुई? बर्नार्ड ने जवाब दिया, मुझे अपनी कामयाबी के मुतालिक कोई बेचैनी नहीं। मुझे यकीन है अगर वो जिंदा हैं तो एक न एक दिन ज़रूर गिरफ्तार हो जाएंगे। जहाज़ बंदरगाह के बहुत करीब पहुंच चुका था और अब अरशे पर चंद औरतें भी दिखाई दे रही थीं। पांडिचेरी के चंद फौजी और सिविल हुक्काम भी बंदरगाह पर मौजूद थे और इंतहाई इश्तियाक की हालत में जहाज़ की तरफ देख रहे थे। थोड़ी देर बाद जहाज़ बंदरगाह पर आ लगा और मुसाफिर नीचे उतरने लगे। फ्रांसीसी अफसर अपने बाल बच्चों और रुखसत से वापस आने वाले दोस्तों का इस्तकबाल कर रहे थे। इंस्पेक्टर बर्नार्ड जहाज़ से उतरने वाले हर नौजवान मर्द और औरत को घूर घूर कर देख रहा था। एक नीली आंखों वाली और सुनहरी बालों वाली नहीफ और लागर लड़की एक हाथ में छोटा सा बक्सा उठाए हुए जहाज़ से उतरी और हजूम से एक तरफ खड़ी होकर इधर उधर देखने लगी। अनवर अली उसके करीब पहुंचा और सरगोशी के अंदाज में बोला, अगर मैं गलती पर नहीं तो आप लेग्रांड को तलाश कर रही हैं। मैं ये भी जानता हूँ कि उसका असली नाम लैम्बर्ट है और आप मादाम लेग्रांड के नाम से सफ़र कर रही हैं। मेरी बात को और से सुनिए। इंस्पेक्टर बर्नार्ड जिस पर आपने गोली चलाई थी यहाँ मौजूद है। वो इसी तरफ आ रहा है। आप उसकी तरफ ना देखें। मैं लेग्रांड का दोस्त हूँ। वो यहाँ आपका इंतज़ार कर रहा था, लेकिन इंस्पेक्टर बर्नार्ड की आमद पर मैंने उसे श्रीरंगपट्टम भेज दिया है।
آپ انسپیکٹر پر یہ ظاہر کرنے کی کوشش کریں کہ آپ کا شوہر گزشتہ 2 سال سے میسور کی فوج میں ملازم ہے۔ اپنے حواس پر قابو رکھیے۔ اگر انسپیکٹر برنارڈ کو ذرا شبہ ہو گیا تو آپ مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ اتنی دیر میں انسپیکٹر برنارڈ ان کے قریب آ چکا تھا۔ انور علی نے اس کی طرف توجہ کیے بغیر جلدی سے لڑکی کا بکسا لیا اور اپنا لہجہ بدلتے ہوئے ذرا بلند آواز سے کہا، مادام پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں۔ ایک سپاہی کی بیوی کو اس قسم کی تلخیاں برداشت کرنی پڑتی ہیں۔ آپ کے شوہر ایک مہم پر روانہ ہو چکے ہیں، اس لیے آپ کو سرنگا پٹم پہنچانے کی ذمہ داری مجھے سونپی گئی ہے۔ موجودہ حالات میں ہماری فوج کے کسی سپاہی کو چھٹی نہیں مل سکتی۔ مجھے یقین ہے کہ ان کا خط پڑھ کر آپ کو تسلی ہو جائے گی۔ انور علی نے یہ کہہ کر اپنی جیب سے ایک خط نکالا اور لڑکی کے ہاتھ میں دے دیا۔ لڑکی نے کانپتے ہوئے ہاتھ سے خط پکڑ لیا اور کھول کر پڑھنے لگی۔ کیا بات ہے موسیو؟ انسپیکٹر برنارڈ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ انور علی نے جواب دیا، ہماری فوج کے یورپین دستے کے ایک افسر کی بیوی ہیں اور اس بات پر خفا ہیں کہ ان کے شوہر ان کے استقبال کے لیے کیوں نہیں آئے۔ انہیں سرنگا پٹم پہنچانے کی ذمہ داری مجھے سونپی گئی ہے۔ انسپیکٹر برنارڈ پورے انہماک سے لڑکی کی طرف دیکھ رہا تھا اور وہ اس کی توجہ سے بچنے کے لیے اپنی نگاہیں کاغذ پر مرکوز کیے ہوئے تھی۔ برنارڈ نے کہا، مدام میں یہ خط دیکھ سکتا ہوں؟ انور علی نے مداخلت کی، موسیو مجھے معلوم ہے کہ آپ پیرس کی پولیس کے ایک افسر ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ اپنی بیوی کے نام میسور کی فوج کے افسر کے خط پڑھنا آپ کے فرائض میں داخل نہیں۔ برنارڈ نے جواب دیا، مجھے اپنے فرائض کی حدود اچھی طرح معلوم ہے۔ اگر آپ انہیں سرنگا پٹم پہنچانے کی ذمہ داری قبول کر چکے ہیں تو مجھ پر بھی ان کے متعلق بعض ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ انہیں یہ خط دکھانے پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ لڑکی نے خط انسپیکٹر کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، آپ خوشی سے یہ دیکھ سکتے ہیں، بھلا مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ برنارڈ خط پڑھنے میں مصروف ہو گیا۔ انور علی کا ایک سپاہی تیزی سے قدم اٹھاتا ہوا اس کے قریب پہنچا اور اس نے کہا، جناب، اس جہاز پر صرف 8 آدمی آئے ہیں، ان میں سے صرف 3 یورپین اور باقی ماریشس کے بندے ہیں۔ انور علی نے جواب دیا، انہیں کیمپ میں لے چلو، میں اب بھی آتا ہوں۔ یہ بکسا اپنے ساتھ لیتے جاؤ اور مادام کے لیے ایک خیمہ لگا دو۔ سپاہی نے چمڑے کا بکسا اٹھا لیا۔ انور علی نے لڑکی کی طرف متوجہ ہو کر کہا، مادام، آپ کا کوئی اور سامان جہاز پر تو نہیں؟ جی نہیں، مجھے میرے خاوند نے لکھا تھا کہ مجھے خشکی کے راستے ایک لمبا سفر طے کرنا پڑے گا، اس لیے مجھے اپنے ساتھ چند ضروری کپڑوں کے سوا کچھ نہیں لانا چاہیے۔ برنارڈ نے خط پڑھنے کے بعد انور علی سے مخاطب ہو کر کہا، مادام کی صحت بہت خراب معلوم ہوتی ہے، میرے خیال میں انہیں سرنگا پٹم کا سفر کرنے سے پہلے چند دن یہاں آرام کرنا چاہیے اور آپ کو ان کے لیے خیمہ خالی کرانے کی ضرورت نہیں۔ میں گورنر کے مہمان خانے میں ان کے قیام کا انتظام کر سکتا ہوں۔ انور علی نے جواب دیا، ذاتی طور پر مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن میرے خیال میں آپ کو یہ مسئلہ میری بجائے مدام کے سامنے پیش کرنا چاہیے تھا۔ برنارڈ مسکرایا، مجھے یقین ہے کہ انہیں گورنر کا مہمان بننے پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اس عرصہ میں جین اپنی پریشانی پر قابو پا چکی تھی اور اس کی مدافعانہ قوتیں پوری طرح بیدار ہو چکی تھیں۔ اس نے فیصلہ کن انداز میں کہا، میری صحت بالکل ٹھیک ہے اور میں ایک لمحے کے لیے بھی یہاں ٹھہرنا پسند نہیں کروں گی۔ لائیے میرا خط۔ برنارڈ نے کہا، یہ خط آپ کو کل تک نہیں مل سکتا۔ اس خط میں کوئی خاص بات ہے موسیو؟ انور علی نے اپنی پریشانی پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، کوئی خاص بات نہیں، لیکن ایک پولیس افسر کو ہر بات کی جانچ پڑتال کرنی پڑتی ہے۔ چند فرانسیسی افسر ان کے گرد جمع ہو چکے تھے۔ ایک فوجی افسر نے انسپیکٹر برنارڈ سے مخاطب ہو کر کہا، موسیو کیا بات ہے؟ کچھ نہیں، اس نے روکھے پن سے جواب دیا۔ انور علی نے جین سے کہا، مادام آپ کو آرام کی ضرورت ہے، اگر آپ گھوڑے پر سواری کر سکیں تو میں 2 دن تک آپ کے سفر کا بندوبست کر دوں گا، بصورت دیگر مجھے بگھی کا انتظام کرنا پڑے گا۔ لڑکی نے جواب دیا، میں گھوڑے پر سفر کر سکتی ہوں۔ برنارڈ نے مسکرانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، مادام اگر آپ کو میری باتوں سے کوئی کوفت ہوئی ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں، میں صرف اس بات کی تسلی چاہتا تھا کہ آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ اگر فرصت ملی تو میں کل آپ سے ملنے کی کوشش کروں گا۔ آئیے مادام، انور علی نے کہا اور جین اس کے ساتھ چل پڑی۔ بندرگاہ کے احاطے سے نکلتے وقت انور علی نے مڑ کر دیکھا تو انسپیکٹر برنارڈ مقامی پولیس کے آدمیوں کے ساتھ باتیں کر رہا تھا۔ اس نے جین سے کہا، میرا خیال ہے کہ وہ آپ کو پہچان نہیں سکا، لیکن اس کے شبہات پوری طرح دور نہیں ہوئے۔ جین نے کہا، مجھے یقین ہے کہ اس نے مجھے نہیں پہچانا ہوگا۔ بیماری کے باعث میری حالت یہ ہو چکی ہے کہ میں خود آئینے میں اپنی صورت نہیں پہچان سکتی۔
پھر انسپکٹر برنارڈ نے مجھے جن حالات میں دیکھا تھا وہ ایسے نہ تھا کہ اس کے ذہن پر میرا کوئی دیر پا تصور رہ گیا ہو۔ انور علی نے کہا، پھر بھی مجھے اندیشہ ہے کہ انسپکٹر آپ کے متعلق پورا اطمینان حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ ممکن ہے کہ تھوڑی دیر تک وہ پانڈیچری کی پولیس کے آدمیوں کو میرے کیمپ کی نگرانی کے لیے بھیج دے۔ لیگرانڈ کے خط پر اس نے بلا وجہ قبضہ نہیں کیا۔ آپ کے لیے یہی بہتر ہے کہ آپ فوراً پانڈیچری کی حدود سے باہر نکل جائیں۔ اگر آپ گھوڑے پر سفر کر سکتی ہیں تو ہمیں ابھی روانہ ہو جانا چاہیے۔ جین نے کہا، میں تیار ہوں، لیکن آپ کو یہ کیسے معلوم تھا کہ میں اس جہاز پر آ رہی ہوں؟ انور علی نے جواب دیا، اس میں حیران ہونے کی کوئی بات نہیں۔ لیگرانڈ کو روانہ کرنے کے بعد میں یہاں آنے والا ہر جہاز دیکھا کرتا تھا۔ جین کچھ دیر خاموشی سے اس کے ساتھ چلتی رہی۔ بالآخر اس نے کہا، موسیو، مجھے معلوم نہیں کہ آپ کون ہیں، لیکن میرے لیے آپ پر اعتماد کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ مجھے آپ اعتماد کے قابل پائیں گی، انور علی نے کہا۔ تھوڑی دیر بعد وہ پڑاؤ میں داخل ہوئے۔ سپاہی خیمہ نصب کر رہے تھے۔ انور علی نے انہیں فوراً 3 گھوڑے تیار کرنے کا حکم دیا اور دلاور خان سے مخاطب ہو کر کہا، دلاور خان، تم ہمارے ساتھ جا رہے ہو۔ میں نے بندرگاہ سے جو باکس بھیجا تھا وہ میرے گھوڑے کی زین کے پیچھے باندھ دو، جلدی کرو۔ پھر وہ اپنے نائب کی طرف متوجہ ہوا، سردار خان، شام تک اس بات کا کسی کو علم نہیں ہونا چاہیے کہ میں یہاں سے غیر حاضر ہوں۔ ممکن ہے کہ وہ انسپکٹر جو اس دن میرے پاس آیا تھا یا پانڈیچری کی پولیس کا کوئی آدمی ہمارے متعلق پوچھنے آئے تو مجھے یہ کہہ کر ٹالنے کی کوشش کرنا کہ میں آرام کر رہا ہوں۔ اگر کوئی مادام لیگرانڈ کے متعلق پوچھے تو بھی تم یہی کہو کہ وہ اپنے خیمے میں سو رہی ہیں۔ بظاہر اس بات کا کوئی امکان نہیں کہ وہ آج تمہیں پریشان کرے گا، لیکن کل علی صبح وہ ضرور آئے گا، اور تم اسے یہ بتانا کہ مدام فوراً سرنگا پٹم پہنچنے پر بضد تھیں اور اب تک وہ کئی میل طے کر چکے ہوں گے۔ 8-10 دن تک یہاں میری جگہ دوسرا آدمی پہنچ جائے گا۔ اسے یہ بتا دینا کہ ایک خاص مجبوری کے باعث میں یہاں ٹھہر کر اس کا انتظار نہیں کر سکا۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ ہماری ویڈیوز سے اپڈیٹڈ رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل کے آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا۔ آپ کے ساتھ انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی اسی کہانی کی نئی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔